गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान और भारत के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस के दरमियान राब्ता हुआ है और उन्होंने जो गुजारिश की थी उनको कहा गया कि भाईजान अपने गारंटर्स के ज़रिए ये गुजारिश करें और लिख कर दें। और आपको मैं ये अर्ज़ कर दूं कि इस लड़ाई के अंदर पाकिस्तान का गारंटर जो है वो तुर्की है और भारत का गारंटर जो है वो सऊदी अरेबिया है। भारत ने कहा कि जनाब पाकिस्तान को कहें कि वो अपनी फौजों को वापस लेकर आए। तो सऊदी अरब को ये पैगाम दिया गया और सऊदी अरब ने आगे तुर्की को कहा कि अर्दवान साहब है ज़रा, वो कह रहे हैं कि ज़रा बच्चों ने पीछे कार, ठीक है। इसका मतलब ये है कि अभी तक हम वहाँ से विड्रॉ नहीं हुए और मेरे वो तमाम दोस्त अहबाब जो हैं जो ये खबर दे रहे हैं कि पाकिस्तान विड्रॉ हो गया है, वो विड्रॉ नहीं, ठीक है जी। तो सऊदी अरब को जी उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान LOC से लेके बहावलपुर सेक्टर तक मुख्तलिफ जगहों पर इंडिया के अंदर मौजूद है। यानी पाकिस्तान की अफवाज ने LOC के अंदर भी वर्किंग बाउंड्री के ऊपर यानी सियालकोट के ऊपर भी, सियालकोट के बॉर्डर के ऊपर भी, और इसके अलावा नारोवाल, अब देखिए ना, नारोवाल के ऊपर हमारे बच्चे जो हैं वो रावी क्रॉस करके तो परली तरफ चले गए थे और उस जगह के ऊपर कब्जा करने वाले थे। उस जगह के ऊपर जहां से ये जो गुरुद्वारा है वहां पे की रजिस्ट्री या एंट्रेंस होती है ना, वहां पर कब्जा करने वाले थे कि जंगबंदी के अहकामात चले गए। इस वक्त सबसे ज्यादा बॉर्डर के ऊपर जो अग्रेसिव है हमारी फौज के लोग वो ये हैं नारोवाल के सेक्टर के ऊपर बैठे हुए, क्योंकि फतह इनके हाथ से तकरीबन आप समझिए कि 1 किलोमीटर के फासले पर भी नहीं रह गई। यानी ये जो गुरुद्वारा है ना जहाँ पे भारतीय आते हैं, सिख हजरात आते हैं, और इसके साथ एक और भी बात बहुत ज़रूरी हो गई है, सिख हजरात जिसके ऊपर आते हैं ना वो मत्था टेकने के लिए, हैं, ये नारोवाल में पड़ता है ना, तो चंद किलोमीटर दूर भारत में वो वहां से फिर दोनों साइडों के ऊपर खारदार तारें लगी हुई हैं, तो वो फिर 2 ढाई 3 किलोमीटर ट्रेवल करके यहाँ तक पहुंचते हैं इस गुरुद्वारे तक, ठीक है। तो वो उस जगह पे जहां से भारतीय उनकी एंट्री करके तो उनको उस कॉरिडोर के अंदर रवाना करते हैं ना, ठीक है ना, उसके ऊपर कब्जा करने वाले थे। उससे इस वक्त मुझे बताया गया कि 700 मीटर दूर हैं, यानी 1 किलो 1.25 किलोमीटर दूर है जी, सिर्फ वो तो बच्चे सान और बढ़ रहे थे कि वहीं पे आ गए कि बस कदम रोक लेंगे आप, ठीक है। तो उनको गुस्सा बढ़ा है, उनको जब भी मौका मिल रहा है ना वो वहां पर इंडियंस की फेंट चाड़ देते हैं पकड़, और इंडिया ने जो गुजारिश की है कि जनाब अपने फौजी बदल लो इथों, ठीक है, ये भी साथ में गुजारिश चाहिए, नारोवाल के इलाके से अपने फौजी बदल लें क्योंकि ये हमारे फौजियों को फेंट बहुत रहे हैं इस वक्त, ठीक है। तो रोजाना की बुनियाद के ऊपर क्लैश होता है नारोवाल के ऊपर, और रोजाना की बुनियाद के ऊपर ये फेंट लगाते हैं क्योंकि इस जगह पे जो जवान हैं उनको बहुत ही गुस्सा है। बामानी मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान वापस जाए ताकि मुज़ाकरात के लिए अजीत डबल और जनरल आसम मलिक की मुलाकात हो सके। ये तहरीर जो है, ये गुजारिश जो है वो भारत की तरफ से सऊदी अरब को की गई। सऊदी अरब ने तुर्की को की कि जनाब ए कहते ने, तो तुर्की साहब जो है उन्होंने हमसे पूछा ही नहीं कि वो ए कहते ने, उन्होंने खुद ही मुस्तरद कहा। उन्होंने कहा कि इन्हें कहो कि ये जिन चौकियों से वापसी की बात करते हैं उन चौकियों के नाम लिखें, यहाँ जिस जगह से वापसी की बात करते हैं उस जगह का नाम लिखें, बताएं कि हम अपनी माँ काली माँ का मंदिर छोड़ के भी भाग चुके हुए हैं, बताएं, ये लिख के दें इसके अंदर, ठीक है। और कितने किलोमीटर के इलाके के ऊपर इस वक्त पाक फौज का कब्जा है जो आप पीछे करना चाहते हैं वो भी लिख के दें, ठीक है। और फिर उसके ऊपर बकायदा उनके जिम्मेदारान दस्तखत करें। ये करना जो होगा ये बेसिकली सरेंडर डॉक्यूमेंट होगा कि हम हार गए हैं। पाकिस्तान उस ट्रॉफी को फिर दिखाएगा दुनिया को कि यार देखो ये भारतीय सेना ने, उसके जिम्मेदारों ने, ठीक है, और उसके परमाणु किस्म के सरपरस्तों ने लिख के दिया है। तुर्की ने हमसे पूछा ही नहीं, हमें खबर पता चली असी उन्होंने क्या पाया है कि कीता है, उन्होंने क्या है को पूछने लिया दुश्मन का नाक रगड़ना ते रगड़ो नाक, असी ਤੁਹਾਡੀ ਬਿਹਾਰ ਤੇ रगड़ी जा रहे हैं। तो तुर्की ने जनाब सऊदी अरब को ये जवाब दे दिया और कहा है कि जी बकायदा उसके ऊपर जिम्मेदार शख्स के दस्तखत होने चाहिए उस कागज के ऊपर, उस डॉक्यूमेंट के ऊपर। तो फिर उन्होंने कहा कि जी हम पाकिस्तान से गुजारिश करें, ठीक है,
یہ جواب ترکیے نے سعودیہ کو دیا ہے اور سعودیہ نے واپس کر دیا ہے، اور ترکیے نے ہمیں کہا کہ چپ چپیتے اندر ویر کے کیڑی معافی ہوندی ہے، سرے عام معافی منگواتے ہیں ان سے، ٹھیک ہے۔ اس پر جب سعودیہ نے اگلی لائن ہے، مزہ ہے، اس موضوع پر جب سعودیہ نے بھارت سے رابطہ کیا تو انہوں نے کہا کہ ہمیں کچھ وقت دیں، ہم سوچ کے آپ کو بتاتے ہیں۔ تو ترکیے نے کہا کہ سانوں کوئی جلدی نہیں ہے گی، سانوں یعنی کہ پاکستان کو اور ہمیں کوئی جلدی نہیں، آپ اپنا ٹائم لیں، سوچ کر بتائیں۔ اس دوران ڈی جی ملٹری آپریشن دونوں ممالک کے جو ہیں وہ آپس میں رابطہ رکھیں گے اور جنگ بندی کے اندر عارضی طور پر توسیع ہوتی جائے گی۔ کل حافظ صاحب نے جناب فیلڈ مارشل بننے کے بعد وائرلیس پر تمام اگلے محاذوں کے جوانوں سے خطاب کیا، تو اس خطاب کے کچھ پوائنٹس جو ہیں وہ ہمیں بچوں نے بھجوائے ہیں، ظاہر ہے جنہوں نے خطاب سنا ہے انہوں نے پھر نوٹس بھی لیے ہوں گے۔ تو حافظ صاحب نے وہ جو ان کا طریقہ کار ہے تمام تر شروع کرنے کا اپنی گفتگو، تمام تر عزتیں اللہ پاک کے لیے، وہ جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت۔ مجھے حکومت پاکستان نے، حافظ صاحب خطاب کر رہے ہیں، مجھے حکومت پاکستان نے فیلڈ مارشل بنایا ہے، یہ عہدہ آپ کی وجہ سے ہے، آپ کی بہادری کی وجہ سے ہے، آپ کی بہترین حکمت عملی کی وجہ سے ہے۔ آپ نے دشمن کو ایسے زخم لگائے ہیں کہ وہ ابھی تک چاٹ رہا ہے۔ دشمن بڑا کہتا تھا کہ گھس کے ماریں گے، لیکن اللہ کے حکم اور فضل سے میرے جوان دشمن کے گھر میں گھسے ہوئے ہیں اور مار رہے ہیں، اور اسے اپنی چوکیاں چھوڑ کر بھاگنا پڑا ہے۔ دشمن ہمارے دوستوں کے ذریعے گزارشات کر رہا ہے، لیکن اپنی قوم کو نہیں بتا رہا۔ اپنی قوم کو تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سب ٹھیک ہے۔ اسی دوگلے پن کی وجہ سے ہم نے دشمن سے تحریری طور پر گزارشات کرنے کو کہا ہے۔ میری عزت آپ کی عزت کے ساتھ ہے، دشمن کے سر پر چڑھ کر رہو۔ نارووال سیکٹر کے جوانوں کی طرح جس کی شکایت دشمن ملک کر رہا ہے، آپ کی بھی شکایت آنی چاہیے۔ وہ جو میں نے ابھی عرض کیا نا، نارووال سیکٹر کے اندر بچوں کو غصہ اس بات کا ہے کہ ہم نے وہ حصہ سارا کیپچر کر لینا تھا کہ جنگ بندی ہو گئی، تو اب انہوں نے کہا کہ جس طرح وہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر پھینٹ لگا رہے ہیں، آپ بھی لگانا شروع کریں، ٹھیک ہے۔ پھر انہوں نے وہ جو ان کا روایتی ہے دو قومی نظریہ، جس کے اوپر میں نے بات بھی کی تھی، ہمارے بزرگوں نے بڑی محنت سے اسے حاصل کیا، ہم مسلمان ہیں اور ہمیں اس پر فخر ہے، اور دشمن کے پالے ہوئے خارجی جہنمی کتے ٹی ٹی پی والوں سمیت بی ایل اے والوں کو بھی دشمن کی طرح کچل دیں گے۔ آپ جہاں بھی ہیں وہیں پر اپنی پوزیشنوں پر مضبوطی سے ڈٹے رہیں، اللہ پاک آپ کی حفاظت کریں گے۔ ڈی جی ملٹری آپریشن کی طرف سے پیغام دے دیا گیا ہے کہ ہمارا ایک بھی جوان کو اگر نقصان پہنچا ہم دشمن کے 5 جوان ماریں گے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اللہ پاک کا حکم ہے کہ دشمن پر قہر بن کر ٹوٹ پڑو۔ ہمارا یقین کامل ہے کہ شہید زندہ ہوتے ہیں اور ان کو اللہ کی طرف سے رزق دیا جاتا ہے۔ اور آخر میں انہوں نے کہا کہ ہمیں جنگ کے اصول بتائے گئے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ کے اصول بتائے، آپ نے کسی بھی صورت میں ان اصولوں سے روگردانی نہیں کرنی، اور وہ اصول جو ہیں وہ کیا ہیں کہ جو آپ پہ تعرض نہ کرے، جو آپ پہ حملہ آور نہ ہو، اس پہ حملہ نہیں کرنا، خواتین اور بچوں پہ حملہ آور نہیں کرنا، بستیوں پہ بم نہیں مارنا کیونکہ وہاں پہ لوگ رہ رہے ہوتے ہیں، دودھ دینے والے یا سواری والے جانور جو ہوتے ہیں ان کو نقصان نہیں پہنچانا، درخت تک نہیں کاٹنا، ٹھیک ہے، پانی کے چشموں کو خراب نہیں کرنا کہ خدا اس کے اندر زہر ملا دے۔ یہ سارے اصول ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کے عطا کر رکھے۔ تو یہ خطاب تھا جی ان کا، تو میں نے کہا ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دیا جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔